الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه. صدق الله العظيم. 25वें पारे की इब्तिदा में अल्लाह तबारक तआला ने मुशरिकीन के एक बहुत ही गलत रवैये को बयान किया। और क्या रवैया था उनका रवैया था नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मजाक करने का और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तेज़ा करने का। क्या मजाक किया करते थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ? वो मुशरिकीन और कुफ्फार करते थे कि क़यामत कब आएगी। क्या पूछा करते थे? मजाक के तौर पर। तो अल्लाह ताला ने जवाब दिया उन्हें, यहाँ इलैहि युरद्दु इल्मुस्साअ, कि क़यामत का इल्म सिर्फ अल्लाह के पास है। आगे अल्लाह फरमाते हैं वमा तख़रुजु मिन समराति मिन अकमामिहा। इसी तरह फल का अपने शगुफे से निकलना। फल होता है, जो फल जो निकलता है उससे बड़ी क्या रहता है, उसकी जो कली रहती है या उसको जो शगुफा बोलते हैं। तो फल, शगुफे से फल का निकलना और मादे को हमल ठहरना, यानी किसी भी जानवरों में हो या इंसानों में मादे को हमल ठहरना और बच्चे का पैदा होना, ये तमाम चीजें ऐसी हैं कि अल्लाह के इल्म में आए बगैर ये वजूद में नहीं आती। तो ये जो क़यामत के बारे में पूछते थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, बतौर मजाक के पूछा करते। तो अल्लाह ने उनको फरमाया कि मुझसे कह दो कि क़यामत का इल्म और ये बहुत सारी जिक्र की हुई आगे चीजों का इल्म किसको है भाई? सिर्फ अल्लाह को है। कब होगा क्या होगा सिर्फ अल्लाह को पता है। अल्लाह वाक़ई अल्लाह किसी ने। उसके बाद अल्लाह आगे इंसान की फितरत को बयान फरमाते हुए इरशाद फरमाते हैं वइज़ा अनअमना अलल इंसानि अअरज़ व नअ बिजानिबि वइज़ा मस्सहु शर्रु फज़ू दुआइन अरीज़। क्या फरमाते अल्लाह? देखो, अगर इंसान पर अच्छे हालात आते हैं, माल और दौलत आता है, खुशी की चीजें उसके पास आती हैं, तो इंसान अकड़ दिखाता है और तकब्बुर करने लगता है। ठीक है। और फिर अच्छे हालत नहीं है, उसकी खराब हालत चल रही है, तो अल्लाह की तरफ रुजू करता है। तो अल्लाह फरमाते हैं इंसान की ऐसी हालत नहीं होना चाहिए, बल्कि इंसान की फितरत ऐसी होनी चाहिए कि जब वो तकलीफ में होता है तो अल्लाह की तरफ रुजू करता है, तो खुशी में भी हो तब भी वो अल्लाह की तरफ रुजू करे। इसलिए हर हालत, क्योंकि हर हालत का मालिक कौन है भाई? अल्लाह। अच्छी हालत हो या बुरी हो, इन तमाम हालतों के पैदा करने वाले कौन है? इसलिए खुशी की हालत हो या परेशानी की हालत हो, हर हालत में हमें किसकी तरफ रुजू करना है? अल्लाह की तरफ रुजू करना है। इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने एक सूरत नाज़िल फरमाई, सूरत शुरा के नाम से। शुरा के माना आते हैं मशवरा करने के, क्योंकि इसमें मुसलमानों की खासियत बताई गई है कि वो जो भी मामला तय करते हैं वो आपस में मशवरे से करते हैं। इस वजह से इसका नाम सूरत शुरा रखा गया है। फिर आगे अल्लाह तबारक व तआला ने एक आयत में इरशाद फरमाया कि हर चीज का खालिक और हर चीज का पैदा करने वाला ये सिर्फ अल्लाह है। अल्लाह के अलावा कोई भी किसी चीज के पैदा करने वाले नहीं। असल खालिक और मालिक कौन है? अल्लाह। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं लिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्ज़ यखलुकु मा यशा यहबु लिमन यशाउ इनासा व यहबु लिमन यशाउ ज़ुकुर। एक अल्लाह की सिफत है खालिक होना, यानी खालिक है अल्लाह। अल्लाह हर चीज के पैदा करने वाले। तो अल्लाह की जो सिफत खल्क है उसमें अल्लाह के साथ कोई और दूसरा शरीक बोलो नहीं हो सकता। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने आगे इंसानियत की तख्लीक को बयान किया कि अल्लाह फरमाते हैं लिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्ज़, आसमान और जमीन की बादशाह सिर्फ अल्लाह की है। ठीक है। यखलुकु मा यशा, अल्लाह जो चाहे पैदा करते। फिर आगे अल्लाह फरमाते हैं यहबु लिमन यशाउ इनासा, और अल्लाह तबारक व तआला जिसको चाहे बेटियां देते हैं। वयहबु लिमन यशाउ ज़ुकुर, और जिसको चाहे अल्लाह बेटे देते हैं। और आगे अल्लाह फरमाते हैं और अल्लाह जिसको चाहे दोनों देते हैं और अल्लाह जिसको चाहे कुछ भी नहीं देते। तो अल्लाह फरमाते हैं हत्ता कि माँ बाप जो अपनी औलाद की पैदाइश की है ज़ाहिरी सबब है। माँ बाप जो है औलाद का एक ज़ाहिरी सबब है पैदा करने का, तो उन्हें भी इसका इख्तियार नहीं है कि आप मुझे क्या पैदा करके लेना है। समझ रहे बात मेरी? यानी माँ बाप तो सिर्फ ज़ाहिरी सबब है पैदा होने के बच्चों के, लेकिन जो माँ बाप, जिन माँ बाप से बच्चे पैदा होते हैं, उन्हें भी इस बात का इख्तियार नहीं है कि वो अपने लिए बेटा पैदा करके ले या बेटी पैदा करके ले या दोनों पैदा करके। तो ये सिर्फ इख्तियार किसके पास है? अल्लाह रब्बुल इज्जत के पास है। ये अल्लाह फरमाते हैं
پھر قرآنی ترتیب میں دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے لڑکی کا تذکرہ فرمایا، یہب لمن یشاء اناثا، اللہ جس کو چاہے لڑکیاں دیتے ہیں. تو اگر کسی کے یہاں پہلی لڑکی پیدا ہو جائے، پہلی اولاد لڑکی، تو یہ قرآنی ترتیب کے اعتبار سے ہے اور انشاءاللہ اس میں برکتیں ہوں گی، کیونکہ قرآن کی ترتیب ہے. قرآن میں اللہ نے پہلی لڑکی کا تذکرہ فرمایا، لہٰذا جس کسی گھر میں پہلی لڑکی پیدا ہوتی ہے تو اللہ کی طرف سے گویا کہ مبارک ہوتی ہے، بابرکت ہوتی ہے. تو اس آیت سے ہمیں پتہ چلتا ہے. اس کے بعد اللہ نے ایک سورت نازل فرمائی سورت الزخرف کے نام سے. زخرف کسے کہتے ہیں بھائی؟ زخرف کہتے ہیں سونے کو. یار بھائی سونا، یہ سونا نہیں، سلیپ نہیں، سلیپنگ گولڈ. اس سورت میں اللہ نے اس گولڈ کا تذکرہ فرمایا ہے بطور خاص، اس وجہ سے اس کا نام کیا رکھا گیا بھائی؟ سورت الزخرف. زخرف عربی ورڈ ہے، ٹھیک ہے بھائی. اس کے بعد اللہ نے مشرکین کے بہت ہی بری سوچ کو بیان فرمایا. اللہ وہ کیا سوچ تھی ان کی؟ ام اتخذ مما يخلق بنات واصفاكم بالبنين واذا بشر احدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم. مشرکین کیا کرتے تھے؟ فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں بناتے تھے اور کیا کہتے تھے؟ فرشتے جو ہے اللہ کی بیٹیاں ہیں. یہ عقیدہ تھا، غلط سوچ تھی ان کی. حالانکہ مشرکین کی حالت کیا تھی؟ اللہ فرماتے مشرکین حالت تھی وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِمَا ضَرَبَ لِلرَّحْمَنِ مَثَلَ ظَلَّ وَجْهُهُ. ان کی عادت کیا تھی؟ جب انہیں بیٹیوں کی خوشخبری دی جاتی، ان کے یہاں بیٹیاں پیدا ہونے کے بعد، تو ان کی چہرے جو ہے کالے پڑ جاتے ٹینشن سے، یہاں بیٹی پیدا ہوگی، اور لوگوں سے منہ چھپاتے پھرتے تھے. اور یہاں تک کہ جو بیٹیاں ان کے گھر میں پیدا ہوتی تھی اس کو زندہ زمین میں دفن کرتے تھے. کتنی جہالت تھی اور کتنے قابل نفرت اور غلط سوچ تھی ان کی. تو اللہ فرماتے ہیں جس چیز کو تم اپنے لیے ناپسند کرتے ہو، بیٹیاں کا ہونا اپنے لیے، تو پھر اللہ تعالیٰ کے لیے تم کیسے بات بول رہے ہو کہ بیٹیاں اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں ہیں، فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں. تو اللہ ان کی غلط سوچ کو بیان کر رہے ہیں. تم اپنے لیے بیٹیوں کو پسند نہیں کرتے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات تو ایسی جس کو نہ بیٹی کی ضرورت ہے نہ بیٹی کی ضرورت ہے. تو ان کی اس غلط سوچ کو اللہ نے اس آیت شریفہ میں بیان کیا. پھر آگے اللہ تعالیٰ نے اور ایک بہت ہی عجیب بیوقوف قوم والی یہ سوچ تھی ان کی، وہ بیان کیا. اللہ نے کیا کہتے تھے؟ وَقَالُوا لَوْلَا نُزِّلَ هَذَا الْقُرْآنُ عَلَى رَجُلٍ مِّنَ الْقَرْيَتَيْنِ عَظِيمٍ. مشرکین کیا کہتے تھے کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ قرآن اتارنا تھا، اللہ نے قرآن نازل فرمایا، تو کیا کہتے تھے؟ اگر اللہ کو یہ قرآن اتارنا تھا تو مکہ اور طائف، یہ دو شہروں کا تذکرہ ہے. حاضر القریتین، من القریتین سے مفسرین نے لکھا ہے کہ مکہ اور طائف. تو کہتے تھے کہ اگر اللہ کو یہ قرآن نازل کرنا ہوتا تو مکہ یا طائف کے کسی بڑے آدمی پر اتار دے اللہ یہ قرآن، یعنی جس کے پاس مال و دولت ہے، بڑا امیر شخص ہے، تو اس کے پاس اتارنا چاہیے تھا. اور کسی غریب کے پاس، غریب یعنی عام جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ قرآن اتارنا گیا تو ان کا منشا یہ تھا کہ کسی مالدار آدمی پر اتارنا چاہتا. جبکہ نبوت جو ہے، قرآن کا اتارنا مطلب نبوت، نبی بنانا کسی شخص. تو یہ جو نبوت ہے یہ اللہ کی خاص رحمت ہے. کون سی رحمت ہے؟ یہ نبوت کا جو مقام ہے، جو عہدہ ہے، جو اسٹیٹس ہے یہ نبوت کا، یہ بہت بڑا ہے، یہ اللہ کی خاص رحمت ہے. تو یہ کہتے تھے کہ کسی امیر آدمی کو ملنا چاہیے. تو اللہ نے اگلی آیت میں جواب دیا، دیکھو تم نبوت کو تقسیم کرتے ہو کہ فلاں کو ملنا چاہیے اور فلاں کو نہیں ملنا چاہیے. تو اللہ فرماتے ہیں نبوت تو ایک اللہ کی خاص رحمت ہے، ایک خاص عہدہ اور مقام ہے. تو اللہ فرماتے ہیں کہ جو دنیا ہے نا، دنیا کی روزی روٹی، مال و دولت، یہ ایک عام رحمت ہے، اور نبوت کیا ہے؟ خاص رحمت ہے. تو اللہ فرماتے ہیں یہ دنیا کا ملنا، دنیا کی چیزیں، دنیا کے مال و دولت، یہ عام رحمت ہے. تو جس کی اللہ کے یہاں کوئی ویلیو نہیں ہے، یعنی جو دنیا کی ہے اللہ کی کوئی ویلیو نہیں اللہ کے پاس. مچھر کے پر سے زیادہ اس کی ویلیو نہیں ہے دنیا کی، جو کہ عام رحمت ہے، جو سب کو ملتی ہے. تو اللہ فرماتے ہیں دنیا جو عام رحمت ہے اس کی اللہ کے یہاں دو ٹکی کی حیثیت نہیں ہے. تو اس کو تقسیم کرنے کا اختیار اللہ نے کسی کو نہیں دیا. سمجھ میں آ رہی بات؟ یعنی دنیا کو تقسیم کرنے کا اختیار اللہ نے کسی کو دیا ہے کیا؟ نہیں دیا، کیونکہ اللہ نے خود تقسیم کیا ہے، جبکہ اس دنیا کی اللہ کے نزدیک کوئی ویلیو نہیں ہے. تو اللہ فرماتے ہیں دنیا جو کہ میرے نزدیک اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے، تو اس کو تقسیم کرنے کا اختیار میں نے اپنے پاس رکھا ہے. تو نبوت تو بہت بڑا مقام ہے، بہت بڑا عہدہ ہے، تو اس کو تقسیم کرنے کا اختیار میں تمہیں کیسے دوں گا؟ اللہ فرما رہے مجھے پتا ہے کہ نبوت کس کو دینا ہے اور نبی کس کو بنانا ہے اور کس کو نہیں بنانا. اور مشرکین کیا کہتے تھے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کو چاہیے تھا کہ نبی کسی امیر آدمی کو بنا دے.
اللہ फरमा रहे अरे भाई रिस्क मैं खुद तकसीम करता हूँ दुनिया का, जिसकी कोई हैसियत नहीं है, तो ये नबूवत तो बहुत बड़ी चीज है, तो इसको तकसीम किसको देना है किसको नहीं देना है ये तुम्हें तैयार नहीं है, ये मुझे तैयार है। ये अल्लाह सारी शरीफ में बयान, ठीक है भाई। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया जिक्रुल्लाह जब छोड़ेंगे हम कितना नुकसान होगा। जिक्रुल्लाह को छोड़ने का नुकसान क्या है? अल्लाह फरमाते हैं वमन यअशु अन ज़िक्रिर्रहमान नुग़य्यिज़ लहु शैतानन फहुव लहु करीन। जो शख्स दिल की वजह से अल्लाह के जिक्र को छोड़ता है, अल्लाह की बात नहीं मानता, तो उस पर शैतान अल्लाह मुसल्लत फरमाते हैं। ठीक, क्या होगा उसका नतीजा? शैतान उसे नेकी की तरफ नहीं आने देता, फिर शैतान उसका साथी बन जाता है और उसको सीधे रास्ते से हटाता है, और वो शख्स ये समझता है कि मैं हिदायत पर हूँ, हालांकि वो हिदायत पर बोलो। ये सब नतीजा क्यों हुआ? जिक्रुल्लाह को छोड़ने पर। इस वजह से हमें चाहिए कि हर वक्त चलते फिरते उठते बैठते हमें अल्लाह का क्या करना है भाई? जिक्र करना है। उसके बाद अल्लाह ने एक सूरत नाज़िल फरमाई है सूरत दुखान के नाम से। दुखान अरबी में कहते हैं धुएं को। इसको इस सूरत में अल्लाह ने धुएं का तज़किरा फरमाया है, इस वजह से इसका सूरत का नाम सूरत दुखान रखा गया है। अल्लाह फरमाते हैं इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारकतिन इन्ना कुन्ना मुनज़िरीन। अल्लाह फरमाते हैं कुरान करीम हमने बरकत वाली रात में नाज़िल फरमाया। बरकत वाली रात से मुराद क्या है? बरकत वाली रात से मुराद मुफस्सिरीन ने लिखा है कि लैलतुल क़द्र है। कौन सी रात है? लैलतुल क़द्र, क्योंकि सूरतुल क़द्र में अल्लाह ने साफ फरमाया कुरान करीम को हमने लैलतुल क़द्र में नाज़िल फरमाया। ठीक है, तो और हम आपने ये भी सुना होगा कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम 23 साल में नाज़िल फरमाया। कितने? फिर अब दो बातें अलग अलग हो गई ना। यहाँ तो अल्लाह फरमा रहे हैं कि कुरान करीम हमने लैलतुल क़द्र में नाज़िल फरमाया है, और एक हदीस में आता है कि अल्लाह ने कुरान करीम को 23 साल में नाज़िल फरमाया है। तो दो बातें हो गई ना, अपोजिट हो गई दोनों बातें। उसका जवाब ये है अल्लाह ने जो फरमाया हमने कुरान करीम को लैलतुल क़द्र में नाज़िल फरमाया, उसका मतलब ये है लौहे महफूज से आसमानी दुनिया पर अल्लाह ने लैलतुल क़द्र में नाज़िल फरमाया, और फिर जैसी जैसी जरूरत पड़ती गई वैसे वैसे अल्लाह ने कुरान नाज़िल फरमाया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो कि 23 साल बोल लगे उसको। समझे? तो लौहे महफूज से आसमानी दुनिया पर लैलतुल क़द्र में नाज़िल हुआ कुरान, और आसमानी दुनिया से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 23 साल के अरसे में नाज़िल हुआ। इसको अल्लाह ने बयान फरमाया। ठीक है भाई। अब ये दुखान से क्या मुराद है जो मैंने बताया, धुएं का जो तज़किरा है। अल्लाह फरमाते हैं फरतक़िब यौम तातिस समाउ बिदुखानिन मुबीन। इसकी तफसीर ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश की मुसलसल मुखालिफ और इस्लामी दुश्मनी की वजह से एक मरतबा पर दुआ की, तो क्या हुआ? मक्का पर कहत साली बढ़ गई, यानी खाने पीने की वादे बढ़ गए। इतना कहत पड़ा कि लोग हड्डियां और मुर्दार खाने पर मजबूर हो गए। लोग हड्डियां खाने लगे, मुर्दे लोगों खाने लगे, और फिर लोग आसमान की तरफ देखते तो भूख की वजह से उनको धुआं नजर आता था, यानी इतनी भूखे थे तो वो समझ भी नहीं आता क्या हो रहा है। तो ये लोग हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए और अर्ज करने लगे या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप दुआ करें और कहत खत्म हो जाए तो हम आप पर ईमान लाएंगे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो रहमतुल लिल आलमीन थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, वो कहत खत्म हो गया, उनके लिए खुशहालियां आई, तो वो वही कम वक्त लोग अपनी बात से हटे और फिर ईमान नहीं लाए। उनकी सरदर्दी मौलानी जायद में बयान फरमाया। फिर अगली आयतों में अल्लाह ताला ने अहले जहन्नम का तज़किरा फरमाया, क्या क्या उनके लिए वहाँ खाने की चीजें होंगी और क्या क्या उनके लिए सजाएं होंगी। और फिर आगे अहले जन्नत का तज़किरा फरमाया, उनके लिए क्या क्या इनाम होंगे। इन्नल मुत्तकीन फी मकामिन अमीन फी जन्नाति व उयून। मुत्तकीन ऐसी जगह पर होंगे जो अमन वाली होगी, और बागात में होंगे और चश्मों में होंगे, और बारीक रेशम पहनेंगे। कौन सा? रेशम मर्द के लिए हराम है दुनिया में, लेकिन जन्नत में बारीक और मोटा रेशम पहनेंगे और आमने सामने बैठ के बातें करेंगे। समझ आएगा? और आगे वाली चीज बड़ी जबरदस्त है। आगे अल्लाह फरमाते हैं खूबसूरत हूरों वाली, खूबसूरत आंखों वाली हूरों से हम उनकी शादियां करेंगे। इतनी खुशी हो रही हूरों का नाम सुन के। अच्छी बात है, खुश होना चाहिए, क्योंकि जन्नत की नियामतें हैं। अल्लाह फरमा रहे हैं हम अहले जन्नत को जो इनामत नवाजेंगे, उनमें सबसे एक अहम इनाम, सबसे जो नौजवानों की भी खास सुनने के लायक रहना है बयानात में, वो ये है कि हम खूबसूरत आंखों वाली हूरों से उनकी शादियां करें। ऐसी ऐसी हूरें हैं चचा, अगर तफसील करने बैठेंगे तो रात निकल जाएगी और आपकी हालत खराब हो जाएगी। हदीस में बात आती है कि इतनी खूबसूरत अल्लाह ने हूरें बनाई है कि जब वो पानी पिएंगी तो उसके हलक से पानी उतरता हुआ नजर आएगा।
اور وہ کئی کپڑے پہننے کے باوجود اس کی پنڈلی جو پنڈلی ہوتی ہے اس کا خدا نظر آئے گا گوشتہ. کیسے اللہ نے بنائی؟ اگر وہ ایک اپنے تھوک کا ایک لوہار کا ایک تھوڑا سا قطرہ سمندر میں ڈالے کھارے سمندر میں، وہ سمندر کا پانی میٹھا ہو جائے. یہ کس کے لیے بنائے انہیں؟ شعیب بھائی اپنے لیے بنائے اللہ نے. لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ اس دنیا میں ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی میں مطابق زندگی گزارے. اس دنیا میں رہتے ہوئے ہم ناجائز چیزوں سے اپنے آپ کو بچائے، اور دنیا کی جو یہ شیمڑی اور نکلی چپڑی جو ہو رہے ہیں ان سے اپنے آپ کو بچائے، غلط ناجائز تعلقات سے بچائے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ جنت میں یوڑے اہمیت بنائے. اور یوڑے ایسی ہے جن کو آج تک کسی جن اور انسان نے دیکھا تک نہیں، چھوا تک. تو یہ جنت میں نعمت اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے لیے بنائی ہے. تو ہمیں چاہیے کہ اس کے لیے محنت کریں، کیونکہ بغیر محنت کی ملنے والی نہیں ہے. اللہ سے یہی دعا ہے آخر میں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں جو ہے جہاں جنت کی بہت ساری نعمتیں ہیں، یہ جنت کی ہون والی نعمت بھی ہمیں اللہ میں بولو نصیب کرے. آمین بولیے آمین. ٹھیک ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ ہمیں جہنم سے بچا کر اللہ ہمیں جنت کا داخلہ نصیب فرمائے، اور جنت کی ہر نعمت اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نصیب فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.